बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं नजमुल हसन बाजवा हूँ। आपको हमारे फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल पर खुश आमदेद। नाज़रीन किराम, अब वक्त गुजर चुका है, चिड़ियाँ खेत चुग चुकी हैं, पुलों के नीचे से बहुत पानी बह चुका है, लेकिन अब हूद जो है वो पछता रहा है और ठीक ठाक पछता रहा है। लेकिन जो नुकसान होना था वो हो चुका है। खबर ये है कि इस वक्त शहबाज शरीफ साहब और उनकी टीम की परफॉर्मेंस की वजह से इमरान खान साहब बड़ी शिद्दत से याद आ रहे हैं और इमरान खान साहब को जो ताकतवर हलके हैं वो याद कर रहे हैं। तमाम तर इख्तलाफात के बावजूद, तमाम तर चीज़ों के बावजूद, तमाम तर वो रेड मार्कर से लगे हुए कांटे के बावजूद जो है ना वो इमरान खान को याद किया जा रहा है कि उनके दौर में ये भी नहीं था, ये भी नहीं था, ये भी नहीं था। एक मुलाकात की तफसीलात कुछ पता चली हैं, एक मुलाकात के बारे में पता चला है और वो मुलाकात हुई है शहबाज शरीफ साहब की ताकतवर हलकों के साथ, और उस मुलाकात के अंदर तमाम वज़ीर भी शामिल थे और उस मुलाकात के अंदर जो है ना वो अच्छी खासी डांट डपट की गई है, अच्छा खासा जो है ना वो झड़का गया है। ना सिर्फ जो है ना वो शहबाज शरीफ साहब को कहा गया है कि आप खान साहब पे मलबा डालना बंद करें, बल्कि जो वज़ीर हैं उनकी भी अच्छी खासी छतरोल हुई है। इस मुलाकात की क्या तफसीलात हैं, ये मामला क्या है, यहाँ पर क्या हो रहा है, इस बारे में तफसीलात जो है वो मैंने आपके साथ शेयर करनी है। आर्मी चीफ साहब जो जनरल नासिर मुनीर हैं और वो लंदन जा रहे हैं। लंदन का दौरा इंतहाई अहमियत का हामिल क्यों है, वहाँ पर किस मुलाकात की बात बताई जा रही है और इस वक्त गवर्नमेंट के अंदर क्या चल रहा है, ये दो तीन इंतहाई अहम चीज़ें हैं, एक एक करके शेयर कर देता हूँ तमाम चीज़ें आपके साथ। सबसे पहले तो आप सुन लें कि जो ज़रा ये मुलाकात की तफसीलात ना वो जो ताकतवरों के साथ हुई इन सब की, और उस मीटिंग के अंदर किसने क्या कहा, उसका जवाब क्या आया, आगे किसने क्या सवाल किया, फिर वहाँ से जवाब क्या आया, इसको ज़रा तफसीलन डिस्कस करते हैं। उससे पहले मैं ज़रा इस गवर्नमेंट की ज़रा अंदरूनी सूरत हाल के ऊपर बात करता हूँ कि ये गवर्नमेंट अंदर से कितनी खोखली हो चुकी है। एक तरफ इंतखाबात लेट करवाने के मामले पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, बल्कि कोई भी जमात ऑन बोर्ड नहीं है इनके साथ, सिर्फ नून लीग और मौलाना फजलुर रहमान साहब जो है ना वो ऑन बोर्ड हैं। ताज हैदर साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो सेनेटर हैं और जो इलेक्शन के हेड हैं उनके इलेक्शन सेल के, वो यहाँ तक कह चुके हैं कि अगर खुदा ना खास्ता सूरत हाल इससे भी ज़्यादा मखदूश हो जाए, ये जिसके बारे में कह रहे हैं कि भाई धमाके हो रहे हैं और ये सब कुछ, और ये सूरत हाल भी हो जाए तो भी जो जिंदा बचेगा वो वोट डालने जाएगा, लेकिन इलेक्शंस एक दिन भी ऊपर नहीं होने चाहिए। ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ है। एक तरफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और बाकी तमाम जमातें इनसे जो है ना वो अलग हो रही हैं, तो दूसरी तरफ इनके जो बड़े तगड़े हलीफ थे जैसे कि बाप पार्टी, वो इनसे तंग होकर अलहदा होने के बारे में अब संजीदगी से राय शुरू हो चुकी है। जैसे कि मैं उनके तर्जुमान की बात आपको बताता हूँ, कोट अनकोट आपको पढ़ के सुना रहा हूँ। वो क्या कहते हैं, तर्जुमान बाप सेनेटर दिनेश कुमार इत्तेहादी हुकूमत पर बरस पड़े, पीडीएम को मोहसन कुश करार दिया। उन्होंने कहा कि अब अफसोस होता है कि जिस पीडीएम को सहारा दिया वही हमारी पार्टी के पीछे पड़ गई है। मोहसन खुशी है कि हमारे 4 एमएनएज ना होते तो इनकी हुकूमत ना बनती। पार्टी इजलास बुलाया है, अगर हुकूमत छोड़ने का फैसला हुआ तो ताखीर नहीं करेंगे। अब इनके बारे में राय ये है कि ये तमाम बातें जो है ना वो एस्टैब्लिशमेंट के कहने पे करते हैं, इधर जाना उधर जाना, एस्टैब्लिशमेंट फैसला करती है। अब यहाँ पर ये क्या कहते हैं, कहते हैं जी रजीम चेंज में एस्टैब्लिशमेंट न्यूट्रल थी, हमें ना इमरान खान का साथ देने का कहा गया और ना पीडीएम का। पार्टी ने हुकूमत छोड़ने का फैसला किया तो ताखीर नहीं करेंगे। मुझे इलेक्शन होते नजर नहीं आ रहे, सूबाई और कौमी असम्बलियों के इंतखाबात एक ही वक्त में होंगे। ये दिनेश कुमार साहब की तमाम तर चीज़ों पे जो है ना वो राय है। यानी कि एक बात आप समझ लीजिएगा कि इधर से बाप पार्टी, पीपल्स पार्टी अलग से, और फिर एमक्यूएम को इन पे तहफ़्फ़ुज़ात जो है ना वो अलग से हैं। ऑब्वियसली एमक्यूएम के ऊपर आप बिल्कुल भरोसा नहीं कर सकते, लेकिन वो जो अंदर दरारें आ चुकी हैं वो आप सबको पता है। इन तमाम चीज़ों के पीछे सूरत हाल ये है कि चीज़ें ठीक नहीं हो रही हैं, परफॉर्मेंस बेहतर नहीं है। तो हुआ ये कि अब जो कहानी पता चली है कि एक मुलाकात हुई है, उस मुलाकात के अंदर तमाम लोग बैठे हुए थे, तो ये शिकायत की गई कि जनाब आप देखें आपकी गवर्नमेंट जो है ना वो काम नहीं कर रही है, इस डिपार्टमेंट में भी नहीं है, इस डिपार्टमेंट में भी नहीं, इस डिपार्टमेंट में भी नहीं, फलां वजीर भी उस तरह से काम नहीं कर रहा, फलां वजीर भी काम नहीं कर रहा। आपस में जब ये मतलब बैठे हुए थे ये और उनको ताकतवरों की बात मैं खैर कर रहा हूँ, तो ये कहा गया, तो उसके ऊपर एक बड़े चलाक वजीर ने बोल के कहा नहीं जी वो इमरान खान साहब ये करके गए हैं और ये वो। तो इसके ऊपर उन्हें ये कहा गया कि आप इमरान खान के ऊपर सारा मलबा डालना बंद कीजिए, अपनी परफॉर्मेंस दिखाइए। आप किसी एक शोबे के अंदर भी
کارکردگی صحیح نہیں دکھا رہے ہیں اور آپ تمام تر ملبہ جو ہے وہ عمران خان پہ ڈال دیتے ہیں. مثال لیجیے اگر آپ کمپیریٹیو انالیسس کر کے دیکھ لیں نا کہ عمران خان کی گورنمنٹ میں کیا تھا اور آج کیا ہو رہا ہے, تو آپ کو زمین آسمان کا فرق نظر آئے گا. آپ چھوڑیے کسی پکے پاکستان مسلم لیگ نون یعنی کہ کسی پکے پٹواری سے ہی آپ پوچھ لیں کہ بھائی تمہیں کیا فرق نظر آتا ہے, تو وہ بے شک جو ہے نا وہ اوپر سے نعرے مار رہا ہوگا, لیکن اس کی جیب اس کو شٹ اپ کال دے رہی ہوگی کہ بھائی جان تم نے یہ نہیں کرنا ہے, کیونکہ غریب آدمی کا تو جینا خیر محال ہو چکا ہے. جس کی پہلے ملیں چل رہی تھی, فیکٹریاں چل رہی تھی, وہ کل بھی خوش تھا, وہ آج بھی خوش ہے, اسے کوئی ایسا جو ہے نا وہ فرق جو ہے وہ پڑتا نہیں ہے. تو خبر یہ ہے کہ ایک وزیر کو جو ہے نا وہ جہاں پہ جو موجود تھا سب کی ٹھیک ٹھاک کلاس ہوئی ہے اور انہوں نے کہا گیا ہے کہ آپ اپنے کام پہ توجہ دیجئے, آپ اپنا کام نہیں کر رہے ہیں. اب آ جاتے ہیں جو آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب کا دورہ ہے اس کے اوپر. آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب کا جو دورہ ہے وہ اہمیت کا حامل اس لیے اتنی اہمیت اختیار کر گیا ہے کیونکہ جو اس وقت لیگی میڈیا سیل ہے, میں تو یہ لیگی میڈیا سیل ہی کہوں گا, جو جرنلسٹ اور اینکرز ان کا بھونپو بنے ہوتے ہیں اور ہر بات پہ جو ہے نا وہ ان کو مطلب دیکھیں نا اتنے ظلم کے اندر بھی ڈیفینڈ کیے جا رہے ہیں. انہوں نے ایک کمپین چلانی شروع کر دیا اور وہ اس خبر کو دے رہے ہیں کہ 90% چانس ہیں کہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب کی ملاقات ہونے جا رہی ہے نواز شریف صاحب سے. اور میں ایک سے زیادہ بندوں کو کوٹ کر سکتا ہوں جو اس قسم کی باتیں کر رہے ہیں, اور ایک کو تو میں کوٹ کر سکتا ہوں جن کے ایگزیکٹ یہی ورڈز ہیں. عمران شفقت صاحب میرا ان سے کوئی کسی قسم کا اختلاف نہیں ہے, لیکن میں ان کی بات چونکہ کوٹ کر رہا ہوں تو انہوں نے بھی اب کہا ہے, وہ بھی بڑے قریب سمجھے جاتے ہیں پاکستان مسلم لیگ نون کے, اور یہ انہوں نے کہا جی 90% چانس ہے کہ جو ملاقات ہے وہ یہ لندن کے اندر ہونے جا رہی ہے, کیونکہ آبویسلی آرمی چیف جو ہے جب ہوں گے UK کے اندر تو یہ ملاقات بھی ہو سکتی ہے. اب یہاں پہ مجھے اس بات سے مجھے لگتا ہے کہ یہ ملاقات نہیں ہوگی, کیونکہ اگر اس وقت کسی ایسے شخص سے ملنا ہے جو کہ اقتدار کا حصہ نہیں ہے یا اس کے پاس کوئی گورنمنٹ آفس نہیں ہے یا عوامی عہدہ وہ نہیں رکھتا ہے, تو ان میں سب سے زیادہ جو اس وقت جس بندے کو ملنا ضروری ہے اس کا نام عمران خان ہے. عمران خان کو آن بورڈ لینا ضروری ہے, وہاں پر ملاقات ہونا ضروری ہے. تو اگر وہاں پر ملاقات نہیں ہوئی ہے تو میں اس چیز کو نہیں مانتا کہ کہیں اور جو ہے نا وہ ملاقات ہو رہی ہوگی. مجھے لگتا ہے کہ کہیں اور بھی ملاقات نہیں ہوگی, لیکن نون لیگی میڈیا سیل خیر اس پہ ISPR کو دیکھنا چاہیے ان چیزوں کو اور ان سے پوچھنا چاہیے کہ آپ کیوں یہ خبریں چلا رہے ہیں کہ ایک بھگوڑے شخص سے, ایک ملک سے بھاگے ہوئے شخص سے, ایک ایسے شخص سے جو کہ سزا یافتہ ہے اور جیلوں سے بھاگا ہوا, عدالتوں سے بھاگا ہوا پاکستان کا اشتہاری باہر بیٹھا ہے, وہ کیسے ملاقات کی خبریں آ رہی ہیں, اور اس پہ ہمارے ISPR کو بولنا چاہیے کہ وہ کیوں جو ہے نا اس طرح کی خبریں جو ہے نا وہ دے رہے ہیں. نمبر 1. نمبر 2, ناظرین کرام اس وقت جو ہے وہ آپ یہ بھی دیکھیے کہ اس پوری صورتحال کے اندر کہ جب یہ اپنی پرفارمنس دینے میں ناکام ہو گئے ہیں تو اب انہوں نے کیا کیا ہے, اب یہ کسی بھی طریقے سے خوش کرنا چاہتے ہیں, اور انہوں نے کیا کیا, انہوں نے یہ ایک بل لے کر آ رہے ہیں, اور وہ جو بل ہے ناظرین کرام وہ کچھ اس طرح کا ہے کہ جس میں یہ پارلیمنٹ سے یہ پاس بھی ہو جائے گا کہ گورنمنٹ ریڈیز نیو لا پرپوزنگ 5 years جیل ٹرم. تو 5 سال کی یہ جیل ہوگی اگر آپ جوڈیشری پہ یا فوج پہ تنقید کرتے ہیں. اصل میں یہ اس طرح کے لاز پہلے بھی موجود ہیں, لیکن پرٹیکولر یہ بل لانے کا مقصد یہ ہے کہ عمران خان کو ڈرل کیا جا سکے, ان کے لوگ جو سوشل میڈیا پہ ہر وقت آتے رہتے ہیں ان کو جو ہے نا وہ ڈرل کیا جا سکے. آپ اسی بات سے اندازہ لگا لیجئے, امجد علی خان نیازی جو MNA ہیں میاں والی سے, آپ کو یہ معلوم ہی ہوگا, امجد خان نیازی نے بھی اس طرح کی ایک بل جب عمران خان کا دور تھا تو پرپوز کرنے کی کوشش کی تھی, لیکن تب ان کو جو ہے نا یہ جو ابھی رولنگ پارٹی ہے اس نے بہت تنقید کا نشانہ بنایا تھا اور کہا تھا کہ یہ کیا بات ہے اور فنا اور ڈھمکا. اب جو ہے نا وہ اگین یہ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے اور تمام لوگ جو ہے نا اس کو اپریشیٹ کر رہے ہیں. اس کی وجہ آپ کو میں نے بتا دیا کہ اس کی اصل وجہ جو ہے وہ کیا ہے. تو یہ اب تک کی صورتحال ہے, یہ اب تک کے معاملات ہیں. امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کے لیے انفارمیٹیو رہی ہوگی. ویڈیو کو زیادہ شیئر کریں, چینل سبسکرائب ضرور کریں. اپنا خیال رکھیں. خدا حافظ. پاکستان زندہ باد.